अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक और इंटरव्यू रिकॉर्ड होने की खबरें हैं। इस बार अपनी तरफ से बहुत बड़ा धमाका ये करने जा रहे हैं। नाज़रीन कराम, साइफर केस तो तारीख के कूड़ादान में चला गया है। आप बेशक ये चलाएं, बेशक इसमें सज़ा दें, लेकिन कल के फैसले ने यह साबित कर दिया है कि रियासत बदनीयती से ये सारा केस चला रही थी। तो साइफर केस तो बढ़ गया है। तोशा खाना भी तारीख के कूड़ादान में जा चुका है। टिरियान वाइट केस का फैसला पहले ही आ चुका है। बेशक जस्टिस आमिर फारूक उस पर सांप बन के बैठे रहें, जितने भी केसेस बना रहे हैं इमरान खान सबसे सुरखरू होके निकल जाएंगे। बेवकूफ़ फैसला साजों ने एक और इंटरव्यू रिकॉर्ड कर लिया है। दावे ये किए गए हैं कि प्रॉपर्टी टाइकून अब इंटरव्यू देगा इमरान खान के खिलाफ। दावा किया जा रहा है कि ये इंटरव्यू रिकॉर्ड हो चुका है। इस इंटरव्यू से दो मकासद हासिल करने हैं। एक ये कि इमरान खान भी नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की तरह करप्ट हैं, वो भी नमक में नमक ही हो चुका है, उसको आप ईमानदार मत समझें। और दूसरा मकसद ये हासिल करना है कि इमरान खान पे जो अलकादिर ट्रस्ट केस चल रहा है, जिसकी अभी कार्रवाई शुरू है, उसमें अगर सज़ा देनी है तो उससे पहले माहौल बनाया जाए। इलेक्शन से पहले ये सारे केसेस भी चल रहे होंगे, उसमें किसी एक या दो में इमरान खान को सज़ा भी सुनानी है, तो माहौल बनाना ज़रूरी है। इसके लिए प्रॉपर्टी टाइकून, इससे बड़ा कौन हो सकता है जो कहेगा कि मेरे इतने मिलियन पाउंड पाकिस्तान आने थे और मुझे इमरान खान ने ब्लैकमेल किया, या वट एवर कहेंगे बुशरा बीबी ने मुझसे ये लिया वो लिया, इसी तरह की कोई बातें करेंगे। तो इस तरह से इमरान खान को भी तकलीफ दी जा रही है और इमरान खान की किरदार कुशी भी की जा रही है। अब आप ज़रा इमेजिन करें कितनी बातें थीं जिन्हें आप सच समझते थे लेकिन असल में वो झूठ निकले। मसलन मुल्क को नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी ने कंट्रोल किया हुआ है। ब्यूरोक्रेसी उनकी बात मानती है, इसीलिए फिर मजबूरी में इन लोगों को आगे आना पड़ता है। मार्शल भी मजबूरी में लगते हैं, लेकिन कौम को पता चला कि ऐसी बात नहीं है। इक़्तिदार तो हमेशा इन्हीं के पास था। नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी तो कभी कभी अपना हिस्सा ज़्यादा मांगते थे तो उनको उनकी औकात याद दिला दी जाती थी। बस इतनी सी लड़ाई थी उनके साथ। जब असल लड़ाई हुई तो देख लिया ना इनका असल रूप। इमरान खान से असल लड़ाई हुई है, क्योंकि वो तो ये कह रहा है कि इक़्तिदार पे आपने कब्जा क्यों किया हुआ है, ये तो अवाम का हक है, अवाम जिसको देंगे वोट उसका हक है। तो यहाँ से असल लड़ाई शुरू हुई, वरना पहले सब नूरा कुश्ती थी। आपको ये लगता था कि काजी फायज ईसा बड़े आइनी जज हैं, एंटी इस्टेब्लिशमेंट जज हैं, लेकिन अब पता चला कि नहीं, वो तो इन्हीं के साथी हैं। फिर जितने सहाफ़ी अपने आप को एंटी इस्टेब्लिशमेंट कहते थे पिछले 10, 12, 15 सालों में जिनकी शोहरत थी, वो सब पालशिए निकले, और जिनको कहा जाता था कि ये इस्टेब्लिशमेंट के लिए काम करते हैं, वो सब स्टैंड ले गए। उन सब ने गलत बात नहीं मानी। यानी हमें बताया जाता था कि कश्मीर का सौदा नवाज शरीफ करना चाहता है। बाद में पता चला कि कश्मीर का सौदा तो कोई और लोग करना चाहते थे। और इस बार भी इमरान खान ने मोदी को आने से रोका, वरना वो तो कश्मीर का सौदा करके मोदी को बुला रहे थे इस मुल्क में। फिर ये था कि सियासतदान इसराइल को तस्लीम करना चाहते हैं। पता चला कि इसराइल को तो कोई और तस्लीम करवाना चाहता था, और उसके लिए इमरान खान पे भी दबाव था, और जो लोग तस्लीम करने के लिए तैयार हैं उनको वापस इक़्तिदार में लाना चाहते हैं। तो कितने ही मिथ थे जो टूट गए हैं। मीडिया की आज़ादी, पाकिस्तान में जमहूरियत, कानून की बालादस्ती, आइन, ये सब मिथ टूट गए हैं। इसमें एक और मिथ भी था कि प्रॉपर्टी टाइकून सब कुछ कंट्रोल करता है, ताकतवर लोग भी उसके काने हैं, ये सब कंट्रोल करता है, जबकि ये दुरुस्त नहीं है। ये फ्रंट मैन है, और ये मुशर्रफ के दौर में असल में फ्रंट मैन बना। वहाँ से इसकी सही उठान और उड़ान शुरू हुई। इसको फ्री हैंड दे दिया गया कि कोड़ियों के बल जो है वो ज़मीनें लो, बनाओ और अयाशी करो, ये इसको हक दिया गया। और उसके बाद ये फ्रंट मैन बना। इसके ज़रिए सियासतदानों और ब्यूरोक्रेट्स को ख़रीदा जाता है, करप्ट किया जाता है, जिनकी फाइलें बनती हैं, वीडियोस बनती हैं। लेकिन ये फ्रंट मैन है, ये सबको कंट्रोल नहीं करता। लेकिन मैं तो सिर्फ उनकी अक्लों को सलाम करता हूं जो एक ऐसे शख्स का इंटरव्यू इमरान खान के खिलाफ ला रहे हैं जिनके बारे में उनकी अपनी अहलिया ऑन रिकॉर्ड कह चुकी हैं कि ये झूठ बहुत बोलते हैं, जो खुद ऑन रिकॉर्ड ये कहता है कि रिश्वत के बगैर पाकिस्तान में कोई काम नहीं हो सकता। ऐसे किसी बंदे के इंटरव्यू की क्या हैसियत होगी पाकिस्तानी अवाम में। ये तो ऐसे ही है कि आप नवाज शरीफ का इंटरव्यू करवा दें इमरान खान के खिलाफ,
اور وہ کہے کہ مجھے عمران خان بلیک میل کرتا تھا، یا مجھ سے یہ چیزیں مانگی گئی تھیں، یا مجھ سے ہار مانگے گئے ہوں گے، یا یہ کیا تھا۔ وہ جو ایک آڈیو بھی لیک ہوئی تھی اس میں بھی اسی طرح کی ایک کہانی ڈالنے کی کوشش کی گئی تھی۔ تو اس طرح کی کوئی بھی کہانی ڈالی جا سکتی ہے۔ اب کیا عوام اس پر یقین کرے گی نہیں کرے گی؟ تو میں عقل مندوں کو یہ کہوں گا کہ خدارا کیوں اپنا سر دیوار سے مار مار کے توڑ رہے ہو، خود کو تباہ کر رہے ہو؟ بہتر یہ ہے کہ عوام کی مان لیں۔ عزت کا رستہ ہے، بھلائی کا رستہ ہے، پاکستان کی بہتری کا رستہ ہے۔ آخر کیا دشمنی ہو گئی ہے پاکستان سے، میں سمجھ نہیں پا رہا۔ یہ عمران خان سے دشمنی نہیں ہے، یہ جو کیا جا رہا ہے یہ سب پاکستان سے دشمنی ہے۔ کیا پاکستان کی قسمت میں صرف یہ فرنٹ مین رہ گئے ہیں، آصف زرداری اور نواز شریف نما فرنٹ مین، جن کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی انٹرنیشنل سٹینڈنگ نہیں ہے، دنیا جن کو نہیں جانتی، جو پاکستان سے باہر کہیں چلے جائیں واک کر رہے ہوں تو کسی کو پتہ نہیں ہوگا کہ یہ شخص کون ہے۔ میں چیلنج کرتا ہوں نواز شریف کسی بھی یورپین ملک میں چلا جائے واک کرے، کوئی بندہ اسے پہچان گیا تو پھر کہیے گا، سوائے پاکستانیوں اور انڈینز کے۔ لیکن یہی عمران خان کہیں چلا جائے آپ کو سینکڑوں ہزاروں لوگ کھڑے نظر آئیں گے اس کے آٹوگراف کے لیے، اور اسے لائنیں لگا کے ملنے کی کوشش کریں گے۔ تو آپ کس کا مقابلہ کس سے کر رہے ہو؟ آپ کو ہوش بھی کچھ ہے؟ کوئی عقل کے ناخن لو خدا کے بندو۔ دوسری طرف ایک اچھی خبر ہے کہ جہاں عمران خان کی اسٹریٹجی ہے کہ وکلاء کو اب ٹکٹ دیے جائیں گے، وہاں جیسے میں بہت تعریف کرتا ہوں سلمان اکرم راجہ صاحب کی، بہت زبردست وکیل ہیں، کچھ رومرز چلتے رہے، کل پورا دن تو کم از کم چلتے رہے کہ وہ شاید پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑیں گے۔ پھر ایک رومر چھوڑا گیا کہ وہ خواجہ سعد رفیق کے حلقے سے ان کے خلاف تحریک انصاف کے ٹکٹ پر الیکشن لڑیں گے۔ اب ندیم ملک نے اپنے پروگرام میں ان سے سوال پوچھا کہ کیا آپ تحریک انصاف کے ٹکٹ پر الیکشن لڑیں گے؟ تو انہوں نے بڑا زبردست ٹیکنیکل جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ جب جبر ہو رہا ہو تو ریزسٹنس لازمی ہو جاتی ہے، خواہ وہ قانون کے محاذ پر ہو، خواہ سیاست کے محاذ پر، یہ لازم ہو جاتی ہے۔ پھر دوبارہ ندیم ملک نے سوال پوچھا کہ کیا آپ الیکشن لڑیں گے اور لاہور سے لڑیں گے، اس حلقے سے لڑیں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ کوئی بھی چیز خارج از امکان نہیں ہے۔ یہ نہیں کہا کہ میں لڑوں گا، لیکن کہا کہ کوئی بھی چیز خارج از امکان نہیں ہے کیونکہ اس ٹائم ریزسٹنس لازم ہو چکا ہے۔ آپ امیجن کریں کہ کس طرح کے لوگ اب سٹینڈ لینا شروع ہو گئے ہیں جو پولیٹکس میں نہیں تھے، کیونکہ انہیں سمجھ آ گیا ہے کہ پولیٹیشنز کو تو آگے بڑھنے نہیں دیا جا رہا۔ اور اگر میں عمران خان کی جگہ پہ ہوتا، اور اگر میری پارٹی جیت کے آئے تو سلمان اکرم راجہ کو میں وزیر قانون بناؤں اور ان سے کہوں کہ آپ نے کرمنل جسٹس سسٹم کے ریفارمز کرنے ہیں، کیونکہ ان کے آئیڈیاز مجھے بہت پسند ہیں، کچھ جو باتیں وہ کرتے ہیں اگر وہ آئیڈیاز امپلیمنٹ کر دیے جائیں تو پاکستان میں عدالتی نظام ٹھیک ہو سکتا ہے۔ بہت سارے ایسے قوانین ہیں جو گلے سڑے پرانے قوانین ہیں، جو عہد حاضر کے ساتھ نہیں چل سکتے، ان کو نکال کے بالکل ماڈرن قوانین بنائے جا سکتے ہیں۔ قانون شہادت سے لے کر پرانے جو قوانین انگریز کے زمانے سے چلے آ رہے ہیں، لوگوں کو دبانے کے، لوگوں کو بولنے کی آزادی سے روکنے کے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر بغاوت کے مقدموں میں لوگوں کو پھنسانے کے، یہ سارے قوانین ختم ہو اور ان کی جگہ اگر ریاست کو کوئی مدافعتی قوانین چاہیے تو وہ بہتر انداز میں بنائے جا سکتے ہیں۔ عمومی طور پر اگر کوئی بولتا ہے تو اس پر زیادہ سے زیادہ آپ یہ کہیں کہ اگر کسی کو اس نے بدنام کیا ہے تو اس کو ہرجانہ کر دیں، یہی ہونا چاہیے، اور ہرجانے کے قوانین سخت کر دیں آپ، جیسے برطانیہ میں ہے، جیسے باقی ممالک میں ہے۔ تو میرے خیال میں تو یہ بہت زبردست اسٹریٹجی ہے۔ اگر اسی طرح سے نظریاتی وکلاء دیکھیں، ایک شرط عمران خان کو رکھنی چاہیے کہ آپ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہوں گے، بوٹ کے ساتھ نہیں، تو ٹکٹ ملے گا، کیونکہ الیکشن کے بعد بھی انہوں نے عمران خان لوگوں کو نہیں چھوڑنا، انہوں نے لوگوں کو تب بھی توڑنے کی کوشش کرنی ہے، انہوں نے حلف نہیں لینے دینا، انہوں نے زبردستی استعفے دلانے ہیں، انہوں نے لوگوں کو حلف لینے سے پہلے اٹھا لینا ہے ان ایم این ایز کو۔ جو لوگ یہ سب برداشت کر سکتے ہیں، تگڑے رہ سکتے ہیں، جو جھکنے والے نہیں ہیں، جو ڈرنے والے نہیں ہیں، ان سب کو تگڑا ہونا پڑے گا، کھڑا ہونا پڑے گا۔ تو سلمان اکرم راجہ شاید پہلا قطرہ ہوں اور اس کے بعد لائن لگ جائے ایسے لوگوں کی جو واقعی نظریاتی قسم کے لوگ ہیں، جو چاہتے ہیں کہ اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہو۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔